लाइट भी जला दी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज सूरह अत-तकवीर जो 81 नंबर की सूरत है और कुरान के 30वें पारे में है, शुरू होना है इंशाअल्लाह। ये मैंने पहले भी बताया था कि 29वें और 30वें पारे में जो आयात कुरानी हैं वो छोटे छोटे दो दो अल्फाज पर भी मुश्तमिल हैं, लेकिन अपने अंदर बहुत गहराई ली हुई है। आप जितना तफक्कुर करेंगे उतनी ज़्यादा उससे हिदायत निकाली जा सकती है। और जो इसमें बयान हो रहा है वो भी दो दो तीन तीन अल्फाजों पर मुश्तमिल हैं आयतें, और उन पे गौर फिक्र करेंगे तो बहुत अच्छी हिदायत भी सामने आ सकती है। चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा शम्सु कुव्विरत, जब सूरज या सूरज की रोशनी लपेट दी जाएगी। अब ये सूरज शम्स है, उसको फरमाया कि उसकी रोशनी या सूरज को लपेट दिया जाएगा। कुव्विरत, कवर जो लफ्ज़ है कवरा अरबी में पगड़ी बांधने के लिए आता है, अमामा बांधने के लिए ये लफ्ज़ अरबी में आता है, यानी कोई चीज़ को लपेट देना। अगर ये जितनी भी आयतें हैं, वइज़न नुजूमुन को कदरत, और सितारे जो हैं मांद पड़ जाएंगे, अगर हम इनको ऐसे ही ले लेते हैं कि हाँ ये ज़मीन और आसमान की कुछ तोड़ फोड़ की बात हो रही है कि सूरज की रोशनी लपेट दी जाएगी, चाँद जो है, चाँद का तो यहाँ नहीं आया अल्फाज, लेकिन सितारों को जो है उनकी रोशनी मांद पड़ जाएगी। पीछे आया था सूरह क़यामा में कि वजुमिय शम्स वल क़मर वइज़न शक़्क़तिस समा वइज़ा शम्सु वइज़न नुजूमुन कदरत, तो इसमें आया है जुमिय शम्स वल क़मर, शम्स और कमर एक साथ हो जाएंगे, मिला दिए जाएंगे। तो सुनने में ऐसा लगता है अगर इससे ये ही एक हिदायत निकाली जा सकती है जो लफ्ज़ी तर्जुमे हैं, अगर आप गौर नहीं करेंगे तो एक ऊपरी हिदायत ये भी माना जा सकता है, क्योंकि उनके अल्फाज के मीनिंग ये भी निकल रहे हैं। तो उससे एक हिदायत ये निकलती है कि ये जो दुनिया में ये सब कुछ जो चल रहा है, चाँद सूरज का निज़ाम, सितारों का रात दिन का आना जाना, ये ऐसे ही नहीं चलता रहेगा। ये एक दिन सब तोड़ फोड़ के बराबर कर दिया जाएगा और वो यौमुल आखिर, यौमुल क़यामा, आखिरी स्टेज कायम कर दी जाएगी। यानी दुनिया ना ऐसी चलती रहेगी हमेशा, जो लोग ये सोचते हैं कि दुनिया ऐसी चलती रहेगी हमेशा, तो ये एक सरसरी हिदायत हमें मिलती है उन तर्जुमात से। लेकिन अगर इसके मजाजी मीनिंग में जाएंगे तो उससे और गहरी हिदायत मिल सकती है। और वो मजाजी, हर ज़बान में दो, एक लफ्ज़ी मीनिंग होते हैं, एक मजाजी मीनिंग होते हैं, उसका जुज़ ले लिया जाता है। लफ्ज़ी मीनिंग भी होते हैं और मजाजी मीनिंग भी होते हैं, हर ज़बान में होते हैं, और अरब में तो बहुत ज़्यादा मजाजी मीनिंग लिए जाते हैं। मजाजी मीनिंग मतलब एक एग्ज़ाम्पल ऐसा है, जैसे आप बोल दें किसी से अपनी ज़बान में कि बेटा तू शेर है, तो उसका मतलब ये नहीं होता वो चार पैरों वाला वो शेर, मतलब उससे जुज़वी मजाजी मीनिंग लेने का मुराद रहता है कि तुम में शेर जैसी बहादुरी है। वहाँ ये मतलब उसका मजाजी मीनिंग लिया जाता है कि तुम शेर हो, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि वही वाला शेर जो रहता है जो हम देखते हैं। तो मजाजी मीनिंग हर ज़बान में लिए जाते हैं। अरबी मीनिंग, अरबी ज़बान तो बहुत सिस्टमेटिक है, और वो मजाजी मीनिंग अपने आप से डिसाइड नहीं होते कि कोई भी कुछ भी मजाजी मीनिंग ले ले। वो भी अरबी में वो भी मजाजी मीनिंग भी उसके दिए रहते हैं, जुज़वी मीनिंग के, इससे ये भी लिया जा सकता है। तो ऐसे ढेरों एग्जाम्पल्स हैं जो कुरान में हम बता देंगे जहाँ मजाजी मीनिंग लेके आप ज़्यादा गहरी हिदायत निकाल सकते हैं। तो अब देखते हैं कि इनके मीनिंग में क्या है। जहाँ वो आया था तो मैंने आपको बताया था कि जुमिय शम्स वल क़मर, सूरज और चाँद जमा कर दिए जाएंगे। वहाँ उसके मजाजी मीनिंग में ये निकला था कि सूरज तो ईरान के झंडे में सूरज उसका जो है सिंबल था, और कमर जो है वो
अरब और ईरान इकट्ठा होने की बात हो रही थी वहाँ पर, कि जहाँ ये आ रहा था कि सूरज जो है तोड़ फोड़ दिया जाएगा, शक कर दिया जाएगा, फट जाएगा, तो यानी अब इनकी शामत आने वाली है ईरानियों की। उस वक्त ईरान और अरब में बहुत सख्त जंग रहती थी, बल्कि वो ईरानी इतने ज़्यादा वो थे कि वो अरब के लोगों से जंग लड़ने तक को अपनी बेइज्जती समझते थे, यानी इतने गैर ताल्लुक़ हो गए थे वो। तो वहाँ वो मीनिंग लिए गए थे। अब यहाँ पर इज़ा लफ्ज़ आया है जब कुरान में कुछ गैब की खबरें भी हैं, जो यौमुल आखिर से पहले जो घटनाएं होंगी, उससे पहले क्या क्या चीज़ें होंगी, या ये जो माहौल जैसा चल रहा है वो आगे जाके ऐसा चेंज हो जाएगा, उसको इशारतन कुरान ने बहुत अच्छा बयान किया है। उसको हम देखते हैं। इस शम्स को विरत, शम्स जो है वो अपने आप में भी एक ताकत का सिंबल है, यानी जो बहुत बड़ी ताकत या गवर्नमेंट की जो ताकत है जो पूरी दुनिया पे राज करती है। एक वक्त ऐसा भी आएगा, कुरान कह रहा है कि वो कुव्विरत, लपेट दी जाएगी उसकी जो है ताकत। और वैज़न नुजूम उनका दरत, और नुजूम अंजुम, छोटी महफिल के लिए भी ये अल्फाज आता है, आप जानते हो अंजुम, अंजुम सी नुजूम सी तो बना, सितारों के लिए भी आता है, लेकिन छोटे छोटे ग्रुप्स जो होते हैं उनको भी अंजुम बोलते हैं। जो छोटे छोटे जो ग्रुप्स हैं या छोटी छोटी गवर्नमेंट्स हैं या स्टेट्स हैं, तो कुरान कह रहा है वैज़न नुजूम कदरत, इनकी रोशनी भी मांद पड़ जाएगी। कदर धुंधला, गदीला, ये उसके लिए लफ्ज़ आता है कदरा, बड़ा काफ नहीं, छोटा काफ, कदरा। वो कदर मिक़दार वो अलग लफ्ज़ है, बड़े काफ से आता है कदरा। तो इनकी रियासत, आप कुरान तो बड़े लेवल की बात करता है, यानी जो बड़ी रियासत है आज के टाइम में, आप देख लोगे अमेरिका हुआ या ये पूरी दुनिया पे जो राज कर रहा है, इनकी ताकत भी लपेट दी जाएगी। और जो छोटे स्टेट्स हैं, जो अंजुमनें हैं, जो थोड़े कबीले हैं, तो उनको भी मांद पड़ जाएगी उनकी रोशनी भी। वैज़ल जिबाल सुय्यरत, जिबाल लफ्ज़ तो कितनी बार दर्स में आ चुका। ये अल्फाज जो है अरबी में, जिबाल, बड़े सरकश लोग, चौधरियों के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। जिबिल्लिन कसीरा कुरान ने कहा है, अक्सर जो सरदार होते कसीर तादाद में। तो जिबाल पहाड़ के लिए भी ये अल्फाज आता है, लेकिन जुज़वी मायनों में, मजाजी मीनिंग में, बड़े सरदार चौधरी जो अपने आप में एक बड़ी ताकत होती है। तो कुरान कह रहा है वो भी चला दिए जाएंगे, अपनी जगह जमे हुए बिल्कुल, कि हमारा तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। या पैसों में इतने गुरूर रहता है उन्हें कि हम तो अरबपति हैं, क्या बिगाड़ेगी दुनिया हमारा, हम तो दुनिया को अपनी उंगलियों में नचा रहे हैं। लेकिन जब श्यामत आती है तो फिर वो भी फिर जो है कुछ नहीं रहते सामने, बल्कि तो बहुत बड़े सरदारों को हमने जो है जूतों से पिटते देखा है। आप देख लो बड़ी बड़ी जो जहाँ रियासतें थी, जो बादशाह बने बैठे हुए थे, तो पब्लिक ने सीट से उतार के उनको जूतों से मारा। देखा होगा आपने, सुना होगा। जब श्यामत आ जाती है, शामत, तो ये वक्त आएगा, कुरान कह रहा है। ये जो है वैज़ल जिबाल सुय्यरत, अपनी जगह से हिला दिए जाएंगे। जिबाल को लेके तो बहुत बातें करी हैं कुरान में, बहुत जगह आया है कि रेत की तरह हो जाएंगे, ये जो है सरीब की तरह हो जाएंगे। वो जिबाल से मुताल्लिक जितनी आयतें आप पढ़िए तो आपको ज़ाहिरी तौर पे ऐसा लगेगा कि हाँ, पहाड़ों को तोड़ने फोड़ने की बात हो रही। तो अगर ये बात भी खाली कुरान कहता है कि पहाड़ तोड़ दिए जाएंगे, चांद सूरज तोड़ दिए जाएंगे, तो ये तो एक जो है फलक में एक सी घटना है कि उससे हिदायत कुछ नहीं निकलेगी, वो तो तोड़ ही दी जाएंगी। ये तो हमारा ईमान है कि दुनिया तो ये ख़त्म हो ही जाएगी, क्योंकि जो जन्नती ज़िंदगी होगी उसमें ना सूरज देखेंगे ना उसकी तपिश, तो वहाँ तो ये दिन रात का सिलसिला होगा ही नहीं, वक्त ठहरा रहेगा, एक ही जैसा वक्त होगा, कुरान ने कहा है। अब यहाँ से ये मजाजी मीनिंग कुरान ने कहा, जो बड़ी ताकतें हैं वो भी जो है लपेट दी जाएंगी, और जो छोटी रियासतें हैं, नुजूम हैं, अंजुम हैं, वो भी, उनकी भी रोशनी मांद पड़ जाएगी। वैज़ल जिबाल सुय्यरत, और जो पहाड़ हैं, पहाड़ तरह के जो आदमी हैं, जो चौधरी हैं, जो अपनी जगह जमे हुए हैं,
وہ بھی چلا دیے جائیں گے. سیرت. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ. اشار کہتے ہیں عربی میں. دیکھو آپ ایسے سمجھیے عربی زبان کیسی سسٹمیٹک ہوتی ہے. اشر لفظ آتا ہے 10 کے لیے، کیونکہ 9 تک گنتی ہوتی ہے نمبر سے، اس میں اگر ایک آپ ایڈ کر دو تو وہ اشر ہو گیا. ملا اس سے بنتا ہے معاشرہ. جڑے ہوئے لوگ جو ہیں وہ معاشرہ ہو گیا، آپ کی سوسائٹی ہو گئی. جب بہت سارے تو وہ معاشرہ ہو گیا. لیکن اشار لفظ اونٹ کے لیے بھی آتا ہے، بلکہ اونٹ کے جو بچے ہوتے ہیں، پریگننٹ جو اونٹ ہوتا ہے، اس کے لیے یہ اشار لفظ آتا ہے. اشار عربی زبان میں. اور اتلت لفظ آپ سمجھ لیے. اتلت آتا ہے معطل، سسپینڈ بولتے ہیں نا آپ زبان میں، انہیں معطل کر دیا گیا، سسپینڈ کر دیا گیا. اتلت یعنی جب اونٹ بیکار ہو جائیں گے. اصل میں یہ کیوں کہا قرآن نے؟ کیونکہ عرب کے لوگوں کو ان کے اونٹوں پر بہت ناز ہوتا تھا، اور جس کے پاس جتنے اونٹ ہوتے تھے وہ اتنے ہی بڑا سمجھا جاتا تھا، اور وہ مینس آف کمیونیکیشن بھی تھا. لیکن قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ایک ایسا وقت بھی آئے گا کہ یہ بیکار رہیں گے. یہ تمہارا جو مینس آف کمیونیکیشن ہے، جس پہ تمہیں ناز ہے، یہ سسپینڈ ہو جائیں گے. ان کی کوئی ضرورت بھی نہیں رہے گی. اور آج وہ چیز بھی نہیں رہے گی. آج اونٹوں کی سواری کون کرتا ہے؟ آج تو خود سعودیہ میں بھی ہوائی جہاز ہیں، ٹرینز ہیں. یہ مینس آف کمیونیکیشن ہے. اب تو یہ اونٹ گھوڑے تو ختم ہو گئے کہ ان پہ جو ہے ریگستان پار کیا جائے. قرآن نے 1400 سال پہلے عرب سے کہہ دیا تھا کہ جس چیز پہ تم یہ ناز کر رہے ہو یہ معطل رہیں گی. مطلب جیسے سسپینڈ ہو جاتا نا آدمی تو رہتا ہے موجود، لیکن اس کی ضرورت نہیں رہتی، سسپینڈ ہے، وہ نوکری پہ نہیں آئے گا، کام نہیں ہے اس کے لیے. اسی طرح اشار و اتلت، یہ معطل ہو جائیں گے، بیکار ہو جائیں گے، سسپینڈ ہو جائیں گے، ان کی ضرورت نہیں رہے گی. قرآن کس طرح باریکی سے اشارہ کرتا جا رہا ہے. اس وقت عرب کے لوگ کیا سوچتے ہوں گے کہ کیا ایسا ہوگا کہ ہوائی جہاز بن جائے گا؟ 1400 سال پہلے تو کوئی تھا ہی نہیں اس کا نظام، بلکہ ٹرینز بھی نہیں تھی. مینس آف کمیونیکیشن میں تو یہی چلتے تھے، اونٹ گھوڑے، وہ ریگستان پار کرتے تھے. اس سے پورا کس کو معلوم تھا کہ ہوا میں اڑ کے پہنچ جائیں گے؟ قرآن نے کہا کہ معطل ہو جائیں گے. اب ترجموں میں وہ کہتے ہیں کہ 10 ماہ کی اونٹنیاں چھوڑ دی جائیں گی. کون چھوڑے گا؟ اس بات سے کوئی، اگر آپ وہ بھی لے لیں گے تو زیادہ کچھ ہدایت نہیں نکالیں گے، کیونکہ اس کا مطلب وہ بھی نکل رہا ہے. یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ غلط ترجمہ کیا، وہ بھی نکل رہا ہے. لیکن قرآن تو تفکر کریں گے تو آتا ہے. شاید قرآن پہ تفکر کرنا ہم نے چھوڑ دیا تو یہ میننگ بھی تو نکل رہے ہیں. قرآن اتنا باریکی سے اشارہ کر رہا ہے. قرآن اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب ہے. اس نے وہ چیزیں بتائی ہیں، اس نے بتایا کہ یہ غیب کی خبریں ہیں، کچھ جو انسین فیوچر کے انسیڈنٹ ہیں وہ بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ. اور جب جمع کر لیے جائیں گے. وحوش وحشی جانور کے لیے بھی لفظ آتا ہے، جو آپ کے وائلڈ اینیمل ہوتے ہیں ان کے لیے بھی آتا ہے. لیکن وحوش غیر انسیت والے لوگوں کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہو، جنہیں مانوسیت نہیں ہوتی ہے لوگوں سے. جنگلی ٹائپ کے لوگ اکیلے بالکل، جو کچھ دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں، انہیں شہر سے بھی کوئی مطلب نہیں رہتا ہے، ان کو جمع کر لیا جائے گا. جمع ہو جائیں گے. حشر، محشر اسی سے بنا ہے نا، میدان محشر. جمع کر لیا جائے گا. بوش. اب یہاں اگر پرانے جو ترجمے ہیں اس سے سمجھیں گے تو بات بالکل ہی سمجھ میں نہیں آئے گی کہ پریگننٹ اونٹ کو چھوڑ دیا جائے گا، جنگلی جانوروں کو جمع کر لیا جائے گا. اس سے کیا سینس نکلے گا؟ تھوڑا تو عقل کا استعمال کرنا چاہیے آدمی کو. اللہ نے عقل دی ہے تو اچھے سے اس کا استعمال کریں گے، جو صحیح نیت سے. وحوش لفظ جو ہوتا ہے نا کے لیے آتا جنگلی، تو غیر انسانیت لوگ. یعنی قرآن یہ بھی اشارہ کر رہا ہے کہ ایسے لوگوں کی، جب چونکہ بڑی بڑی سلطنتیں ختم ہو رہی ہیں، پھر ایسے وحشی بھی اکٹھا ہو رہے ہیں جو یہ کوشش کرنے کے ہوں گے کہ یہ نظام ہمارے ہاتھ میں آ جائے دنیا کا. اور ایسا آپ دیکھ بھی رہے ہو دنیا میں، دونوں طرف سے ہمیں باتیں دکھ رہی ہیں جو قرآن کہہ رہا ہے. ہر ایک وہ بات نظر آ رہی ہے جو قرآن کہہ رہا ہے. آپ بھی اگر
प्रेजेंट सिनेरियो को देखेंगे, अगर आप मौजूदा हालात पे नज़र करेंगे तो आपको ये सारी बातें समझ में आती चली जाएंगी। वैज़ल बिहार सुज्जिरत, और बिहार समंदर भर जाएंगे। सुज्जिरत भर देना, आबाद हो जाना, किसी चीज़ को भर देना। सुज्जिरत सजर कहते हैं। पानी से भी भर सकते हैं, उसको कश्तियों जहाज़ों से भी भर सकते हैं, यानी वो आबाद हो जाएंगे। कोई पहले जान सकता था कि इतने जो है जंगी बेड़े और इस कदर जो है हर सल्तनत, हर गवर्नमेंट ये चाह रही है कि समुंदर पे उसका कब्ज़ा हो जाए, क्योंकि उधर से मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन बहुत जल्दी हो सकता है ना। भारी सामान आप एरोप्लेन में तो नहीं ले जा सकते हो, भारी सामान के लिए तो समंदर से ही रास्ता निकालना पड़ेगा आपको। आपका पूरा बिजनेस उस पर डिपेंड है। जो कोस्टल एरियाज हैं उन उधर वो बंदरगाह बना के, जो बंदरगाह है, मतलब एक ये निकल रहा है इससे कि बंदरगाह बहुत आबाद हो जाएंगे, और आज हो रहा है सेम चीज़ यही। और इस पे तो जंग हो रही है बाकायदा कि कोई जो है समंदरी इलाकों पे वो कब्जा कर ले। आप देख लिए ना, कुरान 1400 साल पहले किस खूबसूरती से इशारा कर रहा है कि ये आएगा ऐसा वक्त, और आ रहा है हमारे सामने। अभी आगे आप पढ़ेंगे तो और ज़्यादा सामने आएंगी कि वो चीज़ें 1400 साल पहले जो कुरान कह रहा है वो आज सामने हमारे मौजूद है। वैज़न नुफूस ज़ुव्विजत, कुरान बहुत बारीकी से इशारा कर रहा है। नुफूस ज़ुव्विजत, ज़ुव्विजत, ज़ौज मिला देना, जोड़ा। नुफूस नफ्स, जो आदमी है, जो जान है, यानी इनको मिला दिया जाएगा। आज बिल्कुल एग्जैक्ट इस आयत की तर्जुमानी होती है, यानी एक दूसरे से कनेक्टिविटी ऐसी रहेगी कि हर एक आदमी दूसरे आदमी के बारे में पूरा जान सकता है। यहाँ तक कि अब तो ये जान सकते हो आप कि कोई आदमी यहाँ से अमेरिका में बैठा हुआ या इंडिया के किसी इलाके में बैठा हुआ वो क्या कर रहा है इस वक्त, आप जान सकते हो। ये जिसको कुरान कह रहा है वैज़न नुफूस ज़ुव्विजत। अगर आप जो आम तर्जुमे हैं उन पे गौर करेंगे तो आपको लगेगा कि क़यामत में के हश्र के मैदान की बात हो रही है कि वहाँ पर नुफूस को ज़ुव्विजत यानी बदनों से मिला दिया जाएगा। लेकिन वो सेंस यहाँ निकालना ठीक नहीं है। आप ख़ुद भी अक्ल, मेरी बात नहीं मानिए, आप इस पे ख़ुद अक्ल चलाइए और ख़ुद गौर फिक्र करिए कि ये कुरान क्या बातें कर रहा है। वैज़न नुफूस ज़ुव्विजत, जब नुफूस जाने मिला दी जाएंगी। अब ये कनेक्टिविटी की बात हो रही है, पहले मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन की बात हो रही थी, यहाँ ये कनेक्टिविटी। अब तो ऐसा सुनने में आ रहा है कि वो कोई चिप ऐसी डाल रहे हैं कि जिससे हर आदमी की जानकारी उन्हें पूरी की पूरी रहेगी। कोई देख सकता है कभी भी बैठ के कि आप क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, कैसे रह रहे हैं। यहाँ तक कि वो जो आपके जो माइंड में जो चल रहा है वो भी वो जान लेंगे कि कैसे आप जो है कर सकते हैं। दिल की बात अल्लाह ताला जानता है, जो आप प्लान कर रहे हो वो शायद समझ जाए, लेकिन दिल की बात तो अल्लाह के सिवा कोई नहीं जान सकता। यहाँ तक कि मलाइका भी नहीं जानते, कोई नहीं जानता दिल की बात। इसीलिए तो दिल को जो है बहुत साफ सुथरा रखना चाहिए आदमी को। एक्टिविटीज़ देख के इंसान कुछ भी समझ सकता है, गलत फहमी भी आप अच्छे हो, आपकी एक्टिविटीज़ से आपको गलत समझा जाए, ये हो सकता है, पॉसिबल है, बशरी तकाजा है। लेकिन दिल अगर गंदा है, दिल में बुराई है, तो फिर ये कोई भी नहीं समझ पाएगा। ये तो सिर्फ अल्लाह ही ताला बताएगा क़यामत के दिन। ये जो दिलों की जो है गंदगी, ये उस दिन बाहर निकल के आ जाएगी, क्योंकि दिल के हाल तो अल्लाह ही ताला जानता है। वैज़न नुफूस ज़ुव्विजत, जब ये कनेक्टिविटी की बात हो रही है कि जोड़ दिया जाएगा, हर इतनी कनेक्शन हो जाएगा कि आदमी जो है एक दूसरे को आसानी से उसको पहुंच सकता है, रीचेबल हो जाएगा। पहले तो क्या होता था कि एक आदमी दूसरे आदमी से मिलने में उसे, अगर वो बहुत दूर रहता है तो 10-15 दिन लग जाते थे। वो बेचारा आता था सवारी करके, और जो है किसी से कुछ बात करना होती थी, एक डाक पहुंचाई, तार पहुंचाया, वो हफ्तों में पहुंच रहा, महीनों में पहुंच रहा, ऐसे होता था। अब कितनी कनेक्टिविटी है,
اگر جو ہے باہر برٹین میں کہیں امریکہ میں بیٹھی ہوئے آدمی سے بات کرنا ہے، آپ نے 1 سیکنڈ میں فون لگایا اور آپ کی بات ہو گئی، ویڈیو کال لگا لیا، آپ نے دیکھ لیا کہ آپ کہاں ہیں، لیٹے ہیں، بیٹھے ہیں، وہ سب پتہ لگ رہا ہے۔ تو قرآن کتنے خوبصورت طریقے سے اس سورہ میں اشارہ کرتا چلا جا رہا ہے ایک کے بعد کہ یہ ایسا وقت آئے گا، وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، یہ بہت امپورٹنٹ بات قرآن نے کہہ دی۔ موعود لفظ سمجھتے ہیں آپ کیا ہے؟ ترجمہ بھی کیا ہے، صحیح ترجمہ کیا ہے، لیکن اس کو تھوڑا سا اگر آپ سمجھیں گے تو بات سمجھ میں آ جائے گی کہ جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا، بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، کہ تجھے کس جرم میں، کس گناہ میں قتل کیا گیا۔ عرب کے زمانے میں قرآن میں ہی ذکر ہے، عرب کے لوگ کیا کرتے تھے کہ قرآن نے کہا ہے جب کسی کے گھر میں لڑکی پیدا ہو جاتی تو اس کا کالا منہ ہو جاتا تھا، اتنا رنج ہوتا تھا اسے۔ یہ قرآن نے بتایا، آپ ہسٹری میں بھی پڑھو گے تو بھی ملے گا، لیکن قرآن نے بھی یہ بات بتا دی کہ ان میں سے جب کسی کو بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اس کا کالا چہرہ ہو جاتا ہے، یعنی غم سے کہ اب یہ دب جائے گا، کیونکہ لڑکی کو، اور یہاں وہ لڑکی کی بات نہیں ہو رہی ہے، پوری جو ہے ویمن، جو مہیلا ہیں، لیڈیز ہیں، عورت ذات ہے، اس کی بات قرآن کر رہا ہے، فیمنن جینڈر کی، کہ اس سے پوچھا جائے گا کہ تو کس جرم میں قتل کی گئی۔ یعنی ایک وقت ایسا آئے گا کہ کوئی بھی، جو آج یہ فرق کیا جا رہا ہے نا آدمی عورتوں میں، قرآن کہہ رہا ہے کہ مساوی ہونا چاہیے نظام، سب اللہ کے بندے ہیں، نظام مساوی ہونا چاہیے، برابر کا ہونا چاہیے، کوئی کسی سے بڑا اور چھوٹا نہیں ہونا چاہیے ادھیکاروں میں، رائٹس میں۔ عورتوں پر تو شروع سے ظلم کیا گیا، ہر چیز، معاشرے نے ہمیشہ ان کو دبا کے رکھا، معاشرے نے ہمیشہ جو ہے ہر مذہب کے ماننے والے نے انہیں دبایا۔ ستی سسٹم تو ہوتا تھا نا، یہاں آدمی مر جاتا تھا بیچاری کو خود اپنے اس کی ارتھی پہ جلنا پڑتا تھا نا یہ سسٹم، سفید ساڑی پہن کے پوری زندگی بھر گزارنا پڑتی تھی شوہر کے مرنے کے بعد۔ ابھی تک تھا یہ سسٹم، ابھی بین ہوا ہے 1932-33 میں، 50-60 سال پہلے، اور مطلب 100 سال پہلے یہ تھا نا، طلاق طلاق طلاق، اب حلالہ کرو، تھا نا یہ سسٹم۔ بتاؤ کون سے مذہب کو ہم لے کے بتائیں جہاں عورتوں کو دبایا اور ظلم نہ کیا گیا؟ اور قرآن اتنے مساویت کی بات کرتا ہے، برابری کی، اور خود اسلام کے ماننے والوں پر یہ الزام لگتا ہے، وہ دنیا کو بتا ہی نہیں پائے، کہ یہ الزام لگتا ہے کہ یہ عورتوں کو پر ظلم کرتے ہیں، انہیں دبا کے گھروں میں رکھتے ہیں، اور انہیں جو ہے نہ پڑھنے دیتے ہیں، نہ پڑھائی کرنے دیتے ہیں، ان کو بالکل فرق کر کے پالتے ہیں، لڑکا اور لڑکی کو۔ قرآن اس فرق کو مٹا دینا چاہتا، قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ ظلم نہیں کر پاؤ گے عورتوں پر، اگر ذرا بھی کرو گے تو سوال کر لیا جائے گا، کٹ گھرے میں کھڑے ہو جاؤ گے کہ ایسا کیوں کیا تم نے۔ ایسا ہو بھی رہا ہے آج کے ٹائم میں، آپ کسی لیڈیز کو ہاتھ لگا کے دیکھ لو، سمجھ میں آ جائے گا۔ لیکن جب جو ہے وہ قرآن آگے بتا رہا ہے کہ یہ کب فائدے مند ہوگا، اگر جو ہے، چلو وہ بات جب آئے گی تو بتا دیں گے قرآن میں، تب اس کے رزلٹس آنے شروع ہو جائیں گے۔ اور آج کے ٹائم میں بھی اللہ کا شکر ہے کہ اب نظام ایسا ہو گیا ہے کہ آپ کسی پہ آسانی سے ظلم نہیں کر سکتے۔ پہلے ایسا تھا کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، لیکن اب وہ نظام دوسری چیز میں تبدیل ہو رہا ہے۔ چلیے وہ موقع آئے گا تو بتائیں گے، لیکن قرآن بہت باریکی سے اشارہ کر رہا ہے کہ پوچھ رہا ہے کہ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ کس جرم میں تجھے قتل کیا گیا۔ یہ قرآن کتنا اچھا اشارہ کر رہا ہے کہ ایسا زمانہ آئے گا کہ آپ لیڈیز پر بھی ظلم نہیں کر پاؤ گے،
غلامی سسٹم کو تو قرآن نے پہلے ہی ختم کر دیا، اور قرآن چاہ ہی رہا تھا کہ کوئی کسی کا غلام نہ بنے، کوئی کسی پہ دباؤ نہ بنائے، سب اپنی مرضی سے آزاد ہیں، لیکن سب کے گلے میں ان کے رب کا پٹا ڈلا ہونا چاہیے۔ کسی بھی طرح کا انفلوئنس، پربھاؤ کسی بھی چیز کا نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن نے جہاں جہاں جن جن چیزوں کے بارے میں اشارہ کرتے چلے گئے تو رب نے ہمیں بتا دیا کہ تمہیں کیسے رہنا ہے، ماں باپ کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے، اولو الارحام کے ساتھ کیسے رہنا ہے، معاشرے میں کیسے رہنا ہے، مساویت کیسے قائم ہوگی، یہ قرآن بتاتا چلا گیا۔ قرآن جہاں ایک طرف آزاد کرتا ہے وہاں ایک پابندی بھی لگاتا ہے۔ وہ آدمی قرآن پڑھنے والا خود سمجھتا ہے کہ اس پر کہاں پر پابندی لگائی گئی ہے اور کہاں اسے فری چھوڑا گیا ہے۔ قرآن ان رسمی روایات سے جو رسمیں بنی ہیں ان سے بالکل فری کرتا ہے کہ تمہیں رب کی بات ماننا ہے، سب کی بات نہیں ماننا ہے، رب کی ماننا ہے، رب کی بات۔ تو قرآن کہہ رہا ہے بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ۔ جب صحیح صحف کہتے ہیں، ویسے چوڑے پیالے کے لیے بھی آتا ہے، یہ لفظ قرآن میں خود بھی آیا ہے۔ صحاف مصحف کتاب کے لیے لکھی ہوئی عبارت کے لیے بھی آتا ہے، لکھی ہوئی چیز کے لیے کھول دی جائیں گی، یعنی جو کچھ ریکارڈ ہے وہ کھول دیا جائے گا۔ آج بھی سارا کا سارا ریکارڈ ہمارے سامنے آ جاتا ہے کسی کا بھی۔ بھائی پہلے تو کچھ ریکارڈ ہی نہیں ہوتا تھا، پہلے تو آدمی زندگی گزارتا تھا، وہ جو کر رہا جو کچھ ریکارڈ نہیں ہو رہا۔ آج تو سارے CCTV کیمراز ہیں، تمام فائلیں ہیں جن کو آپ ریکارڈ پہ رکھ سکتے ہو، آپ کی پورے حالات ریکارڈ ہیں، پتہ ہو جائیں گے۔ نشر لفظ آیا ہے، کھول دیے جائیں گے۔ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، اور یونیورس کھول دیا جائے گا۔ یونیورس کی بہت ساری چیزیں ہمیں پتہ ہو گئی، بہت سارے پلینٹس کے بارے میں نہیں جانتے تھے، وہ پتہ ہو گئے۔ کہاں تک کیا کتنا علم بڑھ گیا سائنس کا۔ قرآن بتاؤ 1400 سال پہلے جب یہ کوئی سامنے سے دکھتا بھی نہیں تھا ایسی کہ ایسے حالات ہو جائیں گے، اور پچھلے 50 سالوں میں 30-40 سالوں میں تو ہم نے بہت تیزی سے دیکھا ہے کہ ہر چیز ڈیولپ ہو گئی اور بہت سارا علم ہمارے پاس آ گیا۔ لیکن وہ علم اگر غلط ہاتھوں میں آیا تو ملک جو انرجیز ہیں اگر وہ غلط ہاتھوں میں آئیں تو اتنی زیادہ تباہی لاتی ہیں اس دنیا میں، اور اگر وہی جو ہے روح کے ساتھ آ جائیں، یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، قرآن کہہ رہا ہے، تو پھر وہ جنت کی زندگی سامنے آ جائے گی، اسی دنیا سے جنت شروع ہو جائے گی۔ اور وہ جو آخری سٹیج ہے اس کے بارے میں تو قرآن نے جگہ جگہ کہا ہے، چونکہ وہ سامنے نہیں ہے، غیب کی خبر ہے، مرنے کے بعد کی ہے، لیکن کنیکشن تو اسی زندگی سے ہے نا، یوم الآخر کا، ادھر ہی سے فیصلہ ہوگا۔ تو وہ بہت بڑھیا سٹیج ہے، بہت یوم الآخر ہے، آخری سٹیج ہے۔ فرمایا جب آسمان کھول دیا جائے گا، کشطت یعنی اس سے بہت ساری نیوز خبریں جو ہیں، تمام طریقے کی جانکاریاں آپ کو مل جائیں گی اس سے۔ اب یہ پوری آگے آتی چلی جا رہی آیتیں، اس کے بعد قرآن فائنلی ایک بات کہتا ہے، اور وہ بات انشاءاللہ وقت کی، چونکہ وقت بھی ہو گیا ہے تو ابھی جو ہے اس کو 11 آیتوں تک لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ آگے اگلے درس میں ہوگا۔ اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں، قرآن پہنچانے کا حق ادا کریں، خود بھی تفکر سے پڑھیں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔